जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम वीकेंड विद हिदायत में। और इस वक्त हुआ चाहता है छोटा अमल अजीम सवाब का। और आपको पता है जैसा कि ये सिलसिला जारी और सारी था पहले भी रजब के महीने में भी, कि अगर आपने रजब का रोज़ा रखा है तो आपने क्या कुछ फ़ायदे और फ़ज़ाइल हासिल किए हैं पूरे महीने के। और ज़ाहिर है शाबान का बहुत ही मुबारक महीना है, तो इसके भी अहादीस आपके साथ शेयर की जाएंगी पहले, और उसके बाद जो है कुरानी सूरतें आपको देंगे कि किस सूरत से आपको क्या आपने हासिल करना है। जो रिक्वेस्ट आई थी वो कारोबार और बिज़नेस की वजह से पहले भी बता चुकी हूँ, लेकिन आज उसको तफसील से डिस्कस करेंगे। दूसरा ये कि जिन्होंने रजब के रोज़े नहीं रख सके और किसी वजह से, बीमारी की वजह से, तो वो क्या करें, वो भी मौजूद है। रहमतुल लिल आलमीन सरकार दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि हर दिन के एवज़, यानी कि 30 दिन है ना, आपने 30 दिन रजब में अगर रोज़े नहीं रखे तो अगर आप हर दिन के एवज़ मिस्कीनों को रोटी बतौर सदका अता करें, और इसकी कसम के कब्ज़े में मेरी जान है, उन्होंने कहा, ऐसा उन्होंने फरमाया कि उसकी कसम, यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम कि जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, जब वो इस अंदाज से हर दिन के बदले में सदका करेगा तो वो इन चीज़ों को पालेगा जो मैंने बयान की हैं। यानी कि जो अहादीस हमने रजब में आपके साथ शेयर की थी कि पहले रोज़े में आपको ये मिलेगा, दूसरे रोज़े में ये मिलेगा, तो रहमतुल लिल आलमीन सरकार दो जहां परवरदिगार आलम की कसम खाकर ये फरमा रहे हैं कि अगर हर दिन के बदले में मिस्कीनों को आप रोटी सत्ते के तौर पे देंगे तो वो तमाम चीज़ें आपको मिलेंगी, वो तमाम नेमतें, रहमतें, बरकतें परवरदिगार आलम जो रोज़ेदार को देगा वो आपको भी देगा। और फिर आगे फरमाया कि वो पालेगा और उससे भी ज़्यादा। बेशक अगर आसमान और ज़मीन की तमाम मखलूक उसके सवाब तक पहुंचने के लिए इकट्ठी हो जाएं, तब भी उस सवाब के 10वें हिस्से तक नहीं पहुंच सकेंगी जो उस शख्स को जन्नत में फजीलत और दर्जात से हासिल होगा। सुभान अल्लाह। ये हदीस थी उन लोगों के लिए कि जो माह रजब के रोज़े नहीं रख सके किसी भी मजबूरी की वजह से, वो ये काम ज़रूर करें, वो तमाम फ़ायदे आपको भी मिलेंगे। अब बात करते हैं जनाब माह शाबान की, और उसके बारे में इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया कि जो शख्स शाबान के पहले दिन का रोज़ा रखे उसके लिए यकीनन जन्नत वाजिब हो जाती है, और जो शख्स 2 दिन रोज़ा रखे तो अल्लाह ताला उसकी जानिब दुनिया में हर दिन और रात में नज़र फरमाएगा, और खुदा की ये नज़र जन्नत में ही जारी रहेगी। और जो शख्स 3 दिन रोज़े रखे अल्लाह ताला उसकी जन्नत में अर्श से रोज़ाना इजाफ़ा फरमाएगा। नाज़रीन, शाबान के रोज़े में हम जो है शाबान में अगर रोज़े रखते हैं, हम रमज़ान में तो सारे ही रखते हैं, जो रखते हैं जितने रख सकते हैं सब रखते हैं, सिवाय उन लोगों के लिए जो जिनकी मजबूरी हो या जो बीमार हो। लेकिन शाबान का रोज़ा अगर आप रखेंगे तो आपको क्या कुछ हासिल होगा। छोटा सा अमल ये है कि हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए रोज़ा रखना है, हमें क्या कुछ मिल रहा है। हदीस आपके साथ शेयर करते हैं कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से है कि आपने फरमाया कि मेरे बुजुर्गवार अलैहिस्सलाम शाबान और माह रमज़ान के दरमियान 1 दिन का फासला देते थे, और अली बिन हुसैन अलैहिस्सलाम दोनों महीनों को मिला देते थे और फरमाते थे कि दोनों महीने के मुसलसल रोज़े अल्लाह ताला की जानिब से तौबा के हुसूल का ज़रिया है। यानी कि अगर आप दोनों महीनों को मिला के रोज़े रखेंगे तो तौबा के हुसूल का ज़रिया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगली हदीस आपके साथ शेयर करते हैं कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि शाबान के रोज़े के मुतालिक जब उनसे पूछा गया तो आपने फरमाया कि मेरे आइमाए ताहरीन अलैहिमुस्सलाम में से किसी ने इसी का रोज़ा रखा। उनसे पूछा गया कि किसी ने शाबान का रोज़ा रखा, तो आपने फरमाया कि मेरे आइमाए ताहरीन अलैहिमुस्सलाम में सबसे अफजल रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और वो अक्सर शाबान में रोज़ा रखा करते थे। ये तो वो अहादीस थी कि आपने शाबान का रोज़ा रखना है, क्योंकि रहमतुल लिल आलमीन भी रखते थे। और फिर जब सहाबाए कराम मौजूद थे और शाबान के फ़ज़ाइल की गुफ्तगू हो रही थी, तो तब रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये शर्फ़ वाला महीना है, ये मेरा महीना है। अर्श के उठाने वाले इसकी ताज़ीम करते हैं और इसके हक़ की मार्फत रखते हैं। ये वो महीना है कि जिसमें माह रमज़ान के लिए मोमिनीन के रिस्क में इजाफ़ा किया जाता है। इस महीने में जन्नत को आरास्ता किया जाता है। इसका नाम शाबान फ़कत इस वजह से रखा गया है चूँकि इस महीने में माह रमज़ान के लिए मोमिनीन का रिस्क है। सुभान अल्लाह। और ये एक ऐसा महीना है कि जिसमें अमल अंजाम देने की नेकी
70 गुना बढ़ जाती है, बुराइयां जुदा कर दी जाती हैं, गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, नेकियां कबूल कर ली जाती हैं। ये वो महीना है कि परवरदिगार आलम अपने बंदों पर फ़ख्र करता है और अपने अर्श से रोज़ेदारों और क़याम करने वालों की तरफ निगाह फरमाता है और फिर हामलान अर्श के सामने उनकी वजह से फ़ख्र करता है। इस मौके पर अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम खड़े हुए और फरमाया, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाएं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप इस महीने की फजीलत को तरतीबवार बयान फरमाएं ताकि इसके रोज़े और क़याम के सिलसिले में हमारी रग़बत में इजाफ़ा हो। और नाज़रीन, आज कोशिश करेंगे, ज़ाहिर है 8 शाबान है, 8 रोज़ों तक की फजीलत आपको बयान करेंगे। हो सकता है कि अभी तक जिसने रोज़े ना रखे हैं वो इन अहादीस को सुनने के बाद 1 नहीं 2 नहीं तो 3 रोज़े शाबान में ज़रूर रखे। तरतीबवार रहमतुल्लिल आलमीन सरकार दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मौजूद हैं जो आपके साथ शेयर करते हैं। उस वक्त आपने फरमाया, जो शख्स माह शाबान के पहले दिन रोज़ा रखे तो अल्लाह ताला उसके लिए ऐसी 70 नेकियां लिखेगा कि जिनमें एक नेकी 1 साल की इबादत के मसावी होगी। और जो शख्स माह शाबान में 2 दिन के रोज़े रखे तो उसकी उकाब का सबब बनने वाली बुराइयां उससे जुदा कर दी जाएंगी। जो शख्स माह शाबान में 3 दिन रोज़ा रखे तो अल्लाह ताला मोती और याकूत की जन्नतों में से उसके 70 दर्जात बुलंद फरमाएगा। जो शख्स माह रमज़ान में 4 दिन रोज़े रखे तो अल्लाह ताला उसके रिस्क में वसअत अता फरमाएगा। और जो शख्स माह शाबान में 5 दिन रोज़े रखे तो अल्लाह ताला उसे अपने बंदों में महबूब बनाएगा। और जो शख्स माह शाबान में 6 दिन रोज़े रखे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उससे 70 किस्म की बलाओं को दूर फरमाएगा। और जो शख्स माह शाबान में 7 दिन रोज़े रखे तो वो इब्लीस, उसके लश्कर, उसकी ऐबगिरी और उसकी बुराई में मुब्तला करने की कोशिश से महफूज रहेगा। और जो शख्स माह शाबान में 8 दिन रोज़े रखे तो वो दुनिया से उस वक्त तक नहीं निकलेगा कि जब तक वो पाकीज़ा हौज से सैराब ना हो जाए। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, शाबान के रोज़ों की बहुत ज़्यादा फजीलत है। रहमतुल्लिल आलमीन सरकार दो जहां भी रखते थे, आप भी रखिए और फिर भरपूर फ़ायदा उठाइए। और इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर आपको कंटिन्यू करेंगे 90 रोज़े से, 90 दिन के रोज़े से कि अगर आप 9 दिन रखेंगे, 10 दिन रखेंगे तो आप क्या कुछ हासिल करेंगे। और अब बढ़ते हैं अपनी रिक्वेस्ट की जानिब के देखें, कारोबार आप करते हैं, एक तो ये खौफ होता है कि जनाब कारोबार चलेगा या नहीं चलेगा, करना है, पैसा लगाना है नहीं लगाना, उसके लिए आपको क्या करना है। या आप बैठे हैं, आप चाहते हैं कि जनाब कोई आए, कोई कारोबार हो जाए, कोई रोज़ी रिस्क में इजाफा हो जाए, उसके लिए। और फिर उन लोगों का जिनका ऑलरेडी बिज़नेस मौजूद है, उनको किस तरह से जो है अपने बिज़नेस के लिए क्या करना है कि उसमें बरकत हो और घर में भी बरकत हो, ये हम आपको बताएंगे। आज तफसील से पहले हमने एक ही सूरह बताई थी, आज हम 3-4 सूरतें जो इसका ताल्लुक कारोबार और उसके बरकत का है वो हम आपके साथ जो है वो शेयर करेंगे। रिपीट की रिक्वेस्ट थी तो मैंने कहा कि सारी चीज़ें एक साथ आज ही बता देते हैं आपको। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, ये मैं पहले बता चुकी हूँ, इसकी रिपीट की रिक्वेस्ट आई थी तो मैंने कहा कि आज आपको बताएं कि जो शख्स सूरह यूसुफ को लिखकर 3 दिन कारोबार के लिए मैं बताऊं या नाकामी का आपको खौफ हो कि मैं बिज़नेस शुरू करूं, पता नहीं वो कामयाब हो या ना हो, उसके लिए भी है कि जो शख्स सूरह यूसुफ को लिखकर 3 दिन अपने घर में रखे और फिर वहाँ से उठाकर घर की बाहर वाली दीवार में छुपा दे, इस तरह कि किसी को पता ना चले कि आपने कहाँ जो है उसको छुपाया है, तो बहुत ही जल्द किसी की तरफ से एक नुमाइंदा आकर उसे कारोबार की दावत देगा और उसकी तमाम हाजात हुक्म खुदा से पूरी होंगी। सुभान अल्लाह। सूरह यूसुफ के फ़ज़ाइल आप देखें कि कोई भी अगर आप चाहते हैं कि आपके पास कारोबार हो, कोई आपको दावत दे, रिस्क की प्रॉब्लम है, जॉब नहीं है, जिसके पास भी प्रॉब्लम है जॉब की, तो वो भी ये कर सकते हैं कि आपने सूरह यूसुफ को लिखना है आराम से। लेकिन लिखना है तो प्लीज़ कोशिश करें लिखें उसको, लिखने वाले बहुत आराम से आपको मिल जाएंगे। उसको लिखकर 3 दिन आप अपने घर में रखें, फिर वहाँ से उठाकर घर की बाहर की दीवार पे इस तरह से लगा दें कि कोई उसको ना देखे। तो मौला फरमाते हैं कि बहुत ही जल्द किसी की तरफ से एक नुमाइंदा आकर उसे कारोबार की दावत देगा और उसकी तमाम हाजात हुक्म खुदा पूरी होंगी। उसके बाद रसूल खुदा रहमतुल्लिल आलमीन सरकार दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह हिज्र को लिखकर अपने बाजू के साथ बांध ले, सूरह हिज्र को लिखकर अपने बाजू के साथ बांध ले, तो वो मामला अगर इंसान बन जाएगा, उसकी ख़रीद व फ़रोख्त ज़्यादा होगी, लोग उससे कारोबार करना बेहतर समझेंगे। और जब तक ये लिखा हुआ सूरा उसके पास होगा,
खुदा के इज़्न से उसका रिस्क ज़्यादा होगा। सूरह नंबर 15 कुरान पाक की सूरह हिज्र, उसको लिखकर अपने बाजू में बांधें, जैसा कि हम इमाम ज़ामिन बांधते हैं। सूरह को लिखकर इमाम ज़ामिन के तौर पे अपने बाजू में बांधें तो सरकार दो जहां फरमाते हैं कि वो मामलागर इंसान बन जाएगा, उसकी खरीदो फरोख्त ज़्यादा होगी और लोग उससे कारोबार करना बेहतर समझेंगे। जब तक ये लिखा हुआ सूरह उसके पास होगा, खुदा के इज़्न से उसका रिस्क ज़्यादा होगा। आगे बढ़ते हैं। रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो सूरह मोमिन, हामीम मोमिन, सूरह मोमिन को लिखकर अपने घर या दुकान में रखे तो खैर व बरकत होगी, कसरत से खैर व बरकत होगी और दुकान में ख़रीदो फ़रोख्त भी कसरत से होने लगेगी। जिन जिन का बिज़नेस है, दुकान है, कोई भी शॉप है, अगर आप सूरह मोमिन को आप उसको लिखें, फ्रेम करके करवाएं, वहाँ दुकान पे टांगें तो फिर उसमें बरकत होगी। और आगे बढ़ते हैं और आपने फरमाया रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अगर सूरह ज़ुखरूफ को लिखकर सूरह ज़ुखरूफ को लिखकर दुकान की दीवार या खरीदो फरोख्त की जगह रखा जाए तो मालिक को तिजारत में नफ़ा होगा और गाहक भी ज़्यादा हो जाएंगे और अल्लाह के हुक्म से बरकत भी होगी। जी नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि जिसने भी रिक्वेस्ट की थी उनको ज़ाहिर है मिल गया होगा जो वो सुनना चाहती थी, और इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर आपकी रिक्वेस्ट पूरी करेंगे और नई चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। ये था छोटा अमल अजीम सवाब। अब बढ़ते हैं मूसी भाई की जानिब और सुनते हैं ताज़ा तरीन इंटरनेशनल न्यूज़। थैंक यू सिस्टर। तो नाज़रीन, ये तो आपने सुनी छोटा अमल अजीम सवाब, और यकीनन इसमें बहुत ही खुदा की तरफ से ख़जाने मौजूद थे। और अब हम चलते हैं अपने इंटरनेशनल न्यूज़ सेगमेंट की तरफ और शुरू करते हैं आज की ख़बरों की तरफ से। तो हमने जैसा कि आपको पहले भी अपने प्रोग्राम में अनाउंस किया था कि हमारे पास ये पूरे हफ़्ते की ख़बरें होती हैं, क्योंकि हम करते हैं वीकेंड पे शो, तो हमारे पास ये हम पूरे हफ़्ते को उसमें कवर करते हैं। ताज़ा ख़बरें भी होती हैं, पिछली ख़बरें भी होती हैं। तो हम शुरू करेंगे शाम से जो वहाँ पर जो सबसे बड़ी ख़बर हमारे पास आ रही है वो है अहल बैत न्यूज़ एजेंसी से, कि वो कहते हैं कि शाम के दोस्त मुल्कों के पार्लिमानी वफ़द के सरबराह ने शाम में बशर अल असद की कामयाबी पर इजहार ख़याल करते हुए कहा है कि इन इंतखाबात में शामी अवाम के अज़्म व इरादे अमरीकी अज़्म व इरादे पर गालिब आ गए हैं। अरना की रिपोर्ट के मुताबिक अलाउद्दीन बुरुजद्दी ने शाम के सदर बशर अल असद की कामयाबी के बाद नामनिगारों से गुफ्तगू करते हुए इस कामयाबी पर शाम की कौम को मुबारकबाद देते हुए कहा है कि ये इंतखाबात मुकम्मल तौर पर आज़ाद, पुरअमन और जमहूरी उसूलों के मुताबिक थे और सभी गैर जानिबदार मुबस्सिरीन ने इसकी तायद भी की है। ईरान के मजलिस शूरा इस्लामी के खारजा पॉलिसी और कौमी सलामती कमीशन के सरबराह ने कहा है कि ये कामयाबी इन मुश्किलात का नतीजा है जो बशर अल असद के अवाम ने गुज़िश्ता 3 बरसों के दौरान अपनी इस्तकामत व पामर्दी के साथ बर्दाश्त की हैं। बुरुजद्दी ने मज़ीद कहा कि बशर अल असद इन बरसों में तमाम सख्त व दुश्वार हालात में अवाम के साथ रहे हैं और अवाम ने भी अपने वोटों के ज़रिए से इस क़दरदानी को साबित करके दिखा दिया। वाज़ेह रहे कि मंगल के रोज़ मुनक़्क़िद होने वाले इंतख़ाबात में बशर अल असद ने 88.7 वोट हासिल करके एक मरतबा फिर शाम के सदर मुंतखब हो गए हैं। तो नाज़रीन, आपको ये इत्तला मिली, यानी कि आपके जहन में था कि बशर अल असद को जो मीडिया के ऊपर प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि जी अब बशर अल असद की हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं, हम 2 महीने के अंदर, जैसे जैश उल हुर्र ने शुरू में कहा था कि हम 2 महीने के अंदर जो है वो बशर अल असद की हुकूमत का ख़ात्मा कर देंगे, अब इनका जो है वो इनको इक़्तिदार से अलग कर देंगे, हमें सिर्फ 2 महीने दिए जाएँ। फिर एक्सटेंड होता रहा, पूरी दुनिया से जो है ये दहशतगर्दों को वहाँ जमा किया गया, जिसमें अब तक सिर्फ ट्यूनिस के 400 दहशतगर्द वहाँ पर हलाक हो चुके हैं, जो ऑफिशियल रिपोर्ट है। इसके अलावा फ्रांस ने भी कोई अपने 300 दहशतगर्दों के वहाँ शामिल होने की इत्तला दी है, जिसमें से मुतअद्दिद जो है वहाँ पर जो है वो मारे गए हैं। अब तकरीबन कोई 2.5 लाख से ऊपर वहाँ पर दहशतगर्द पूरी दुनिया से जो है वहाँ लाके जमा किया गया और उन्होंने वहाँ पर जो है वो गरीब लोगों की, मस्कीन लोगों की, अपने भाइयों की आप कहें कि मतलब बिरादर खुशी हुई है। ये पूरी दुनिया से खवारी जमा हुए, अल्लाह के नाम पर अल्लाह अकबर कह कर मुसलमानों के गले काटे गए, मगर बिलाखिर वहाँ पर जो प्रोपेगेंडा किया गया था वो नाकाम हुआ। और ये कहा जा रहा था कि यहाँ पर जो अवामी बगावत हुई है और ये जो लोग हैं ये बशर अल असद की हुकूमत के ख़िलाफ़ खड़े हो गए हैं, मगर अब 88% वोट लेकर बशर अल असद दोबारा हुकूमत में आ गए हैं। इसने साबित कर दिया कि वो अपने अवाम के नुमाइंदा हैं और अवाम उनको चाहती है और उनसे मोहब्बत करती है, और ये तमाम जो सच था वो एक मरतबा फिर आश्कार हो गया है। तो और अब हम चलते हैं अपने आगे इस न्यूज़ में कि अहल बैत न्यूज़ एजेंसी ने अरना की रिपोर्ट के मुताबिक सैयद हसन नसरुल्लाह ने जुम्मे को बैरूत में हिज़्बुल्लाह की मरकज़ी कौंसिल के रुकन शेख मुस्तफ़ा कैसर आमली की याद में मुनक़्क़िद एक प्रोग्राम में कहा कि मिल्लत लबनान अमन, इस्तेहकाम और सिक्योरिटी को मजबूत बनाने पर इसरार करती है और इसकी पाबंद है।
حزب اللہ لبنان کے سربراہ نے مزید شام کے حالات کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ حزب اللہ شام میں موجود ہے تاکہ علاقے کے خلاف کسی نئی سازش کا مقابلہ کرے اور اسے ناکام بنائے۔ حزب اللہ لبنان کے سربراہ نے مزید کہا کہ حزب اللہ دشمنوں کے مقابلے میں سرحدوں پر ڈٹی ہوئی ہے۔ سید حسن نصراللہ نے شام میں شاندار انتخابات کے انعقاد پر شامی حکومت اور قوم کے لیے ایک بڑی کامیابی سے تعبیر کیا اور کہا کہ شام کے خلاف مغرب کی دھمکیاں ناکام ہو چکی ہیں۔ تو یہ تو تھے جناب سید حسن نصراللہ کے، جن کا آپ کو معلوم ہے شام کے اندر اور ایک بہت مضبوط رول رہا، کیونکہ پوری دنیا سے خوارج و دہشت گردوں نے چاہا کہ وہ دمشق میں شہزادی کے حرم کو منہدم کر دیں، جو کہ آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ انہوں نے بڑی ایثار دی، بڑی قربانیاں دیں اور شہزادی کے حرم کو محفوظ رکھا اور مسلسل جانے دے رہے ہیں۔ اور اب یہ لحظہ آپ پہنچا کہ وہاں سے تکفیریوں کا صفایہ ہو گیا اور آپ دوبارہ ایک مضبوط حکومت بننے کی جانب شام گامزن ہو گیا۔ اور ہمارے پاس مزید دنیا بھر سے اور خبریں ہیں، جس میں اب ہم ناظرین چلیں گے جو ایک بہت بڑی خبر ہے افغانستان سے۔ کل افغانستان میں جو ہے کہ وہ پاکستانی وزیر خارجہ کے مطابق جو ہے جمعے کے دن ایک بیان جاری کر کے کابل میں افغانی صدراتی امیدوار عبداللہ پر ہونے والے حملے کی مذمت کی گئی اور ان کے اہل خانہ سے ہمدردی کا اظہار کیا گیا۔ کہا گیا کہ پاکستان کی وزارت خارجہ کے ترجمان تسنیم اسلم نے کہا کہ اسلام آباد کو یقین ہے کہ ملت افغانستان ہر اس کوشش کو ناکام بنا دے گی جو کہ ان کے جمہوری عمل اور امن و ترقی کی راہ میں رکاوٹ بنے گا۔ واضح رہے کہ جمعے کے دن افغانستان کے صدارتی امیدوار عبداللہ پر کابل میں ایک خودکش حملہ ہوا، تاہم انہیں کوئی جانی نقصان نہیں پہنچا، مگر اس حملے میں عبداللہ کے ایک محافظ سمیت کم سے کم 6 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ تو ناظرین یہ تو وائلنس ہے اور یہ وہی تکفیری ایک مائنڈ سیٹ ہے، یہ وہی خارجی ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جن کو پوری دنیا میں اس وقت جو ہے مارا جا رہا ہے، مگر یہ ایک بہت بڑی تعداد میں کبھی کہیں سے یہ جمع ہوتے ہیں، دنیا کی مختلف پاکٹ سے یہ ظاہر ہوتے ہیں اور اپنا فساد برپا کرتے ہیں۔ ان کا کام ہی فساد کرنا ہے اور جانیں لینا ہے۔ آپ روز خبروں میں سنتے ہیں یہ 25 لوگ ہلاک ہو گئے، 25 ادھر مارے گئے، 50 ادھر مارے گئے، اور ان کو کوئی خوف خدا نام کی ان میں کوئی چیز نہیں ہے، یہ شدت کے ساتھ خون بہا رہے ہیں۔ بہرحال بہت جگہوں پہ کامیابیاں ہیں، جیسے افغانستان میں ان کی خوب جو ہے وہ سرکوبی ہوئی ہے، وہاں پر یہ کافی جو ہے وہ طاقت میں کمزور ہو گئے ہیں، اور دنیا کی اور جگہوں سے ہم آپ کو دیتے ہیں، جیسے کہ آپ کو لے چلتے ہیں عراق کے شہر سامرہ میں کل الابیت نیوز ایجنسی ابنا کے مطابق، العالم نیوز کے مطابق دہشت گرد گروہ داعش دولت اسلامیہ عراق و شام، جو داعش کے نام سے منسوب ہے، جانا پہچانا جاتا ہے، کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، یہ بھی تکفیریوں کا مجموعہ ہے، اور اس کو پہلے علمبار میں پھر رمادی میں جو ہے وہ سعودیہ نے ان کو فنڈ کیا، جو کہ میڈیا رپورٹس ہیں کہ وہاں پر یہ پکڑے گئے، وہ ڈالرز بھی برآمد ہوئے، وہ پیسے بھی برآمد ہوئے، وہ سرغنہ بھی اریسٹ ہوا کہ جن سے انہوں نے کہا گیا تھا کہ جی آپ جو ہے وہ ایک رات میں یہاں پر علمبار میں القاعدہ حکومت کا اعلان کر دیں۔ بہرحال عراقی فوج نے بہت کامیابی کے ساتھ رمادی کا آپریشن کیا، علمبار کا آپریشن کیا، وہاں سے جب یہ مار کھا کے وہاں سے ہٹے ہیں اور یہ عراق کے دوسرے شہروں میں گئے تو انہوں نے ایک مرتبہ پھر امام حسن عسکری علیہ السلام کے حرم کو نشانہ بنانے کی کوشش کی، جس میں کہ خبر دے رہے ہیں کہ داعش نے آج صبح یعنی کل جو ہے وہ جمعے کے روز حملہ کرنے کی نیت سے بغداد سے 118 کلومیٹر دور سامرہ شہر پر حملہ کر کے شہر کی سب سے بڑی مسجد الرزاق کے سرکاری عمارت کو قبضہ کر لیا۔ دہشت گردوں کا منصوبہ تھا کہ وہ فلوجہ سے علاقے سے سامرہ پر حملے کا آغاز کریں گے، نتیجے میں حرمین عسکرین کو اپنے حملوں کا نشانہ بنائیں گے۔ داعش کے اس حملے میں جو المعتمم علاقے سے سامرہ پر شروع ہوا، متعدد پولیس اہلکار اور عام شہری شہید ہوئے ہیں، جن میں ایک عورت بھی شامل ہے۔ اور ہم آگے چلتے اس نیوز کو کنٹینیو کریں گے ناظرین، جس میں کہ عراق کے باخبر ذرائع کے مطابق داعش کے عناصر نے گزشتہ شب سامرہ پر حملہ کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مقامی قبائل بھی حملے میں شامل تھے، اور انہوں نے سامرہ کی پولیس اور حفاظتی دستوں پر حملہ کر کے انہیں اپنی طرف سے جو ہے نا وہ مشغول کیا، جبکہ اسی دوران داعش کے دوسرے مسلح عناصر نے جو کہ بارود رتب بلڈوزر شہر میں داخل کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق عراق کے فوج کے ہوائی حملوں کے ذریعے داعش کے ٹھکانوں پر بمباری کر کے انہیں تہس نہس کر دیا۔ عراقی پولیس کے ترجمان کے مطابق ان جھڑپوں میں 51 پولیس اہلکار شہید ہوئے، اور عراق کے ذرائع کے مطابق فوجیوں کی کارروائی کے اختتام پر شہر سامرہ مکمل طور پر داعش کے نجس وجود سے پاک ہو گیا اور شدید شکست کا سامنا ہوا۔ جب یہ جہاں پر علمبار سے اور فلوجہ سے جب ان کے اوپر شدید ضرب وارد کی ہے عراقی فوجوں نے، اور جہاں تک یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے مقامی قبائل ان کے ساتھ ہیں،
تو یہ بالکل جھوٹ ہے، مقامی قبائل ان کے ساتھ نہیں ہیں، کیونکہ کل میں وہ تصویریں آپ کو دکھانے سے قاصر ہوں کیونکہ کچھ حدود و قیود ہے، میں وہ تصویریں نہیں چلا سکتا ہوں اپنے آپ کے ٹی وی اسکرین کے اوپر، جس میں کل یہ جو لوگ کیجولیٹیز ہوئی ہیں اس میں اغوانی بھی ہیں، اس میں دوسری جگہوں کے بھی ہیں، اس میں قطری بھی ہیں، ان کے کارڈز بھی شو کیے گئے ہیں، یہ مختلف جگہوں کے جمع ہوئے ہیں۔ یہ جو کہتے ہیں کہ وہاں کے قبائل نے بغاوت کر دی ہے، بغاوت قبائل نے نہیں کی ہے، انہوں نے جبراً کچھ قبائل سے کچھ ویڈیوز میں دیکھی اس میں انہوں نے دکھا رہے تھے کہ انہوں نے جبراً جو ہے قبائل کے کچھ سربراہوں کو لاتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ جی کھڑے میں دہشت گرد، ان کے ہاتھ پہ بیعت کرو، بیعت نہ کرنے کا انجام موت ہے، بیعت نہ کرنے کا انجام موت ہے۔ تو وہ ڈر کے بیعت کرتے ہیں، مگر وہ بیعت یہ نہیں ہوتی کہ وہ پورا لشکر اس میں شامل ہوگا، وہ ایک مخصوص وقت کے لیے ہوتی ہے، جہاں پہ قوات، جہاں پہ عراقی فوج شامل ہوتی ہے اور حملہ کرتی ہے، وہ واپس جو ہے ان کی لوائلٹی عراق کے ساتھ واپس ہو جاتی ہے اور وہ اپنی قوم کے ساتھ متحد ہوتے ہوئے نظر آئے۔ یہی وجہ ہے کہ علمبار میں ان کے پیر اکھڑ گئے اور فلوجہ میں ان کے پیر اکھڑ گئے، یہ وہاں سے جو ہے ناکام ہو کے جب واپس ہوئے ہیں تو انہوں نے پھر اپنی، وہ کہتے ہیں کہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے والی بات تھی، انہوں نے کیا کیا، جب کچھ نہیں ملا تو ایک مرتبہ پھر امام حسن عسکری علیہ السلام کے حرم پہ حملہ کر دیں، اس میں بھی یہ ناکام رہے اور ان کی کیجولیٹیز بہت ہوئی ہیں، لاشوں کا ڈھیر لگ گیا ان کی، جس میں کہ بعد میں معلوم ہوا اس میں افغانی بھی تھے اور مختلف ملکوں کے جمع ہوئے تھے، قطری تھے، ادھر ادھر کے تھے، وہ سب مارے گئے۔ تو یہ تو تھی آپ کو وہاں سے ایک مطلب ایک سیڈ نیوز تو تھی کہ انہوں نے حملہ کیا، مگر ایک اچھی خبر بھی اس کے بعد یہ کہ اب دوبارہ سامرا جو ہے وہ تکفیریت کے اور سلفیت کے نجس وجود سے ایک مرتبہ پھر پاک ہو گیا۔ اور اب ہم چلتے ہیں آپ کو لے کر پاکستان کی طرف، شمالی وزیرستان کا آج کل خبروں میں بہت نام آ رہا ہے کیونکہ وہاں پر ٹی ٹی پی جو کہ تحریک طالبان پاکستان ہے، ان میں آپس میں پھوٹ پڑ گئی تھی اور اس کے اندر دو گروپ ہو گئے تھے، ایک خان سجنا گروپ الگ ہو گیا تھا اور محسود قبائل ان کے گروپس الگ ہو گئے تھے۔ تو کل ہمارے پاس اس میں ایک خبر آئی تھی جو آپ سے ہم شیئر کرتے ہیں کہ کالے دم تحریک طالبان پاکستان کے اہم کمانڈر عاشق اللہ محسود جو ہے، یہ کہ ابھی آپ دیکھیں نا کمانڈرز بنے ہوئے، حالانکہ آپ صورتیں دیکھیں، یہ دیکھیں مطلب یہ کمانڈرز ہوتے ہیں جو کہ کہیں کی فوج ہوتی ہے تو جو ہائی آفیسرز ہوتے ہیں ان کی پراپر رینکنگ ہوتی ہے، ان کی پراپر کوالیفیکیشن ہوتی ہے، مطلب یہ ان کو کمانڈر کس نے بنایا ہے، مطلب یہ کہاں کے کمانڈر ہیں، کس نے کہا ان سے آپ یہ اپنی مرضی کا اسلام جو ہے آپ لوگوں پہ تھوپیں اور اس کو نافذ کریں، ٹھیک ہے نا۔ اب اس میں آپ خبر دیکھ رہے ہیں کہ عاشق اللہ محسود کمانڈر جو ہیں وہ شمالی وزیرستان کی تحصیل میر علی کے گاؤں میں ایک نامعلوم شخص کی فائرنگ سے واصل جہنم ہو گئے ہیں۔ واضح رہے کہ عاشق اللہ نے اپنے ساتھی کے ہمراہ بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک کار میں سوار نامعلوم شخص نے ان کی کار پر فائرنگ کر دی۔ ذرائع کہنا ہے کہ یہ واقعہ شہر یار محسود اور خان سجنا گروپ کے درمیان اختلافات کا نتیجہ ہے۔ تو ناظرین دیکھیں، جب آپ کسی کا خون بہائیں گے، آپ پارا چنار پہ چڑھائی کریں گے، مظلوم لوگوں کی بددعائیں لیں گے، بس و ستار کا گولیاں ماریں گے، ٹھیک ہے نا، عورتوں کو ان کے سامنے بچوں کو ذبح کریں گے، تو آپ کے ساتھ یہی ہوگا۔ وہی دہشت گرد خدا انہی دہشت گردوں پر مسلط کرے گا اور یہ ایک دوسرے کو یوں ہی ختم کرتے رہیں گے، اور یہ وہی بددعائیں ہیں، یہ وہی جو جھولیاں پھیلا کر جو مومنین نے، جو لوگوں نے بددعائیں دی ہیں، یہ اس کا اثر ہے کہ یہ ایک دوسرے کو واصل جہنم کر رہے ہیں۔ اور اس خبر کو ہم آگے لے کر چلیں گے، اس میں کہتے ہیں کہ یاد رہے کہ سجنا گروپ پہلے ہی مرکزی تحریک طالبان پاکستان سے علیحدگی اختیار کر چکا ہے۔ سرکاری اور قبائلی ذرائع کے مطابق عاشق اللہ محسود تحریک طالبان کے اہم کمانڈر تصور کیے جاتے تھے، جو قاری حسین محسود کے بعد خودکش بمباروں کو ٹریننگ دیتے تھے۔ سبحان اللہ، آپ ان کے کام دیکھیں، مطلب یہ نام لے کر شروع ہوئے ہیں کہ تحریک طالبان یعنی طلباء کی تنظیم، اسلام کو نافذ کرنے کی تنظیم، اور کام کیا ہے؟ خودکش بمبار۔ خودکش بمبار کسی ڈسکو کلب پہ نہیں جاتا، خودکش بمبار کسی جوئے کے اڈے پہ نہیں جاتا، خودکش بمبار کسی سینما گھر میں نہیں جاتا، خودکش بمبار جاتا ہے مسجد پہ جاتا ہے، خاک و خون میں نہلاتا ہے تو قرآن کو، نمازیوں کو، جہاں پہ جوتے پڑے ہوتے ہیں وہاں ٹوپیاں خون سے رنگین، وہاں پر ہم نے مسلح دیکھے، ان کے کام یہ ہیں۔ تو یہ اس کو ٹریننگ دیا کرتے تھے۔ واقعی کی ذمہ داری ابھی تک کسی گروپ نے قبول نہیں کی، جبکہ تحریک طالبان کی جانب سے بھی عاشق اللہ محسود کی ہلاکت کے حوالے سے ابھی کوئی بیان نہیں آیا۔ کیوں کہ کس منہ سے یہ اس کی حمایت کریں گے، کیا کہیں گے؟ کیونکہ پہلے تو یہ اپنے کو ایک بہت ہی پارسا اور گروہ گردانتے تھے۔ اب بات معلوم ہوئی کہ جب ہم تو شروع سے کہتے چلے آ رہے ہیں، مگر جن لوگوں کے ذہن میں یہ تھا کہ جی تحریک طالبان نہیں اللہ والے لوگ ہیں، تو اب پتہ چلا کہ کتنے اللہ والے ہیں۔ یہ جو خودکش ایک دوسرے کو بمباری کی ٹریننگ دیتے تھے، اب یہ ایک دوسرے پہ جا کے پھٹ رہے ہیں۔ کیوں؟ جب تک تم ایک دوسرے کے ساتھ کل تک بیٹھے ہوئے تھے، آج ان کا خون تمہارے لیے محترم نہیں رہا، وہ تم پر جائز ہو گیا، مباح ہو گیا کہ تم اس کو بہاتے ہو۔ تو یہ وہی لوگ ہیں جو انسانیت کے دشمن ہیں، ان کی بس جو بات نہ مانے اس پر ہی خودکش حملہ کر دیتے ہیں۔ یہ وہی نجس افکار ہیں جو خارجی ہیں، جن کا سامنا ہمیں 1400 سال سے ہے، جو کہ اسلام کی یہ جڑوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اسلام کی جڑوں کو کاٹنے مصروف رہتے ہیں۔ مختلف ناموں سے آتے ہیں، اسے کہتے ہیں نا، بدلتے رہتے ہیں انداز کوفی و شامی، مطلب کبھی کسی نام سے کبھی کسی نام سے ہے۔ ان کی جو جڑ فساد، فتنہ و فساد،
جہاں پر بھی ناظرین آپ دیکھیں گے فتنہ و فساد کی بات ہو رہی ہے، آپ سمجھ جائیں کہ اس کی تہہ کے نیچے کوئی خارجی ہے، اس کی ڈور خارجی ہلا رہے ہیں، کیونکہ یہ الہی آواز نہیں ہو سکتی۔ الہی آواز ہمیشہ محبت کی آواز ہے، اخوت کی آواز ہے، بھائی سے بھائی کو ملانے کی آواز ہے، پڑوسیوں کے حقوق کی آواز ہے، رشتہ داروں سے حقوق کی آواز ہے۔ جہاں پر بھی فتنہ ہو، جہاں پر بھی مسجد میں ہو یا کہیں پر بھی ہو، آپ سمجھ جائیں یہ خوارج کی آواز ہے، یہ خارجیوں کا فتنہ ہے جنہوں نے اسلام میں لوگوں کو خاک و خون سے نہلایا۔ تو خدا ان کو غارت کرے، ان پر اپنا عذاب نازل کرے، اور ان میں جو لوگ اصلاح جن کو ہو سکتی ہے، ہماری دعائے خدا ان کی آنکھیں کھولے اور ان کو واپس دائرے اسلام میں اور اس دائرے کے اندر لائے۔ تو ہم چلتے ہیں، اور ایک اور خبر ہے جو کہ آپ کو معلوم ہوا، جو کہ منقبت چلی تھی اور یہ سب ہوا تھا ایک نجی ٹی وی کی طرف سے، اس پہ جو جرمانہ لگایا گیا 1 کروڑ روپے جرمانہ اور 15 دن کی بندش کا حکم جو ہے وہ پیمرا نے آرڈر دیا۔ تو ہم اس پہ بھی گفتگو کریں گے اور دیکھیں گے کہ کیا یہ صحیح ہے، کیا یہ معقول ہے کہ اتنی بڑی جسارت کی جائے، پھر پاکستان کی قومی ایجنسی کے اوپر جو ہے وہ نکتہ چینی کی جائے اور اس کے اوپر حملہ کیا جائے۔ آپ کی یعنی یہ آپ کا دفاعی ادارہ ہے، آپ اس کو کمزور کرنے کے لیے کریں اور جواب میں یہ کہا جائے کہ 15 دن بند کر دیں اور جناب 1 کروڑ دے دیں۔ 1 کروڑ ان کے لیے کوئی پرابلم ہے کیا مقصد؟ آپ دوبارہ کہہ رہے ہیں کہ 1 کروڑ وہ پھر دیں اور پھر کوئی جیسا حملہ کریں؟ تو ناظرین یہ تو تھیں آج دنیا بھر سے آپ کے لیے انٹرنیشنل نیوز کے سیگمنٹ میں کچھ خبریں، اور اب ہم چلتے ہیں اپنی سسٹر کی طرف، اور اگلا سیگمنٹ ہے فائدے کی بات۔ بہت شکریہ موسی بھائی۔ جی ناظرین، فائدے کی بات آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، اور ایک پرابلم جو بہت ہی زیادہ کامن ہے زیادہ تر لوگوں میں، ہیڈک مائیگرین، سر کا درد، آدھے سر کا درد یا کسی بھی قسم کے سر کا درد اگر آپ کو ہوتا ہے، جو لوگ مائیگرین کا شکار ہیں، جن کو مسلسل ہر 15 دن کے بعد سر میں درد ہوتا ہے یا پھر مسلسل سر میں درد رہتا ہے، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو جب سورج نکلتا ہے، دن نکلتا ہے، دن چڑھتا ہے تو سر میں درد بہت زیادہ ہوتا ہے، سورج غروب ہو جاتا ہے تو سر کا درد کم ہو جاتا ہے۔ ان لوگوں کے لیے جن کو مائیگرین کی پرابلم ہے، ہم آپ کو لے کے چلیں گے کچن میں اور آپ کو بتائیں گے کہ کچن میں وہ کون سی چیزیں ہیں کہ جو آپ کو مائیگرین میں فائدہ پہنچائیں گی۔ پھر وہی بات جو ہمیشہ آپ سے کہتے ہیں کہ اگر آپ کے سر میں بہت ہی زیادہ درد ہے اور بہت ہی زیادہ آپ کو کوئی بیماری ہے تو پلیز اپنے جی پی سے، اپنے ڈاکٹر سے ضرور رابطہ کیجئے۔ یہ گھریلو وہ چیزیں ہیں، خدا کی وہ نعمتیں ہیں، رحمتیں ہیں جو پروردگار عالم نے ہمیں عنایت فرمائی ہے، ہمیں اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اور سر کے درد کی بات ہو رہی ہے، میسج بھی یہ ہے کہ اپنے سر کا درد اپنے تک ہی رکھیں، دوسروں کے سر میں درد نہ کریں۔ اب آگے بڑھتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ آپ کو کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے دیکھیں، ایک تو وہ سر کا درد ہوتا ہے کہ جب نزلہ ہوتا ہے تو سر میں بے انتہا درد ہوتا ہے، سمجھ نہیں آتا کیا کریں، دوائیاں کھا لیتے پھر بھی درد نہیں جاتا۔ اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے کہ دونوں پاؤں کو گرم پانی میں رکھیں، کم سے کم آدھا گھنٹہ، ٹب لیں، اس میں اپنے پاؤں ڈال دیں آدھے گھنٹے کے لیے۔ یہ اس سر کے درد کی بات ہو رہی ہے جب نزلے سے ہوتا ہے، نزلہ جم جاتا ہے اور سر کا درد ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے پاؤں کو گرم پانی میں رکھیں گے تو آپ کا سر کا درد فوراً ختم ہو جائے گا۔ اب ہم بات کریں گے مائیگرین کی، آدھے سر کے درد کی، یا جس کے بہت ہی زیادہ پورے سر میں بھی درد ہوتا ہے، اس کے لیے بھی، دونوں کے لیے بڑا مفید ہے۔ سر کے درد میں آپ کو کیا کرنا ہے، چائے بنا کر اس میں لیموں نچوڑیں، بالکل ڈیفرنٹ ٹیسٹ ہوگا، آپ کو عجیب بھی لگے گا میں کیا بات کر رہی ہوں، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ لیموں ایک ایسی تاثیر رکھتا ہے کہ جو آپ کے سر کے درد کو فوراً ختم کرے گا۔ لیکن آپ کو اس کو چائے میں ڈالنا ہے، قہوہ بھی پی سکتے ہیں آپ، دودھ والی چائے بھی پی سکتے ہیں، لیموں آپ اس میں ڈال کے پیئیں تو آپ کا سر کا درد جو بہت ہی زیادہ آپ کو ہو رہا ہوگا وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ دوسرا یہ میں کہوں کہ لیموں کے پتے اگر آپ کو مل سکتے ہیں مائیگرین کے لیے بیسٹ ہیں۔ اگر آپ کو لیموں کے پتے مل سکتے ہیں کہیں پہ بھی تو آپ ضرور ان کو لیں اور ان پتوں کو صبح روزانہ نہار منہ سونگیں، تو اس سے بھی آپ کی مائیگرین کتنا ہی پرانا کیوں نہ ہو وہ مائیگرین بھی ختم ہو جاتا ہے، سر کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جناب آگے بڑھتے ہیں، سیب کے بے شمار فائدے ہیں، اگر ہم ایک پروگرام سیب پہ کریں تو وہ پروگرام بھی کم ہوگا۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر آپ کے مائیگرین ہے، سر میں درد ہے، تو سیب سے آپ کو کس طرح فائدہ اٹھانا ہے۔ سیب پر نمک لگا کر کم سے کم 20 سے 25 دن آپ اس کو کھائیں گے تو پھر آپ کے سر کے درد میں فائدہ ہوگا۔ 1 یا 2 سیب نمک لگا کر صبح کھانا کیا ہے، کھانا کب ہے، صبح آپ کو بھوکے پیٹ یعنی کہ نہار منہ آپ نے سیب لیں 1 یا 2، اس پہ ہلکا سا نمک چھڑیں، نمک چھڑک کے کھائیں گے، بہت مزے کا بھی لگتا ہے۔ اگر آپ اس کو نہار منہ 20 سے 25 دن کھا لیں تو مائیگرین کی آپ کی جو پرابلم ہے، سر کے درد کی جو آپ کی پرابلم ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گی، آپ کو بہت زیادہ دوائیاں نہیں کھانی پڑیں گی۔ اور پھر میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اپنے ڈاکٹر، اپنے جی پی سے ضرور رابطہ کیا کریں اگر آپ کو کوئی بہت زیادہ بیماری۔ آگے بڑھتے ہیں، گاجر جناب، گاجر کا رس، گاجر کا جوس، میں ہمیشہ آپ کو کہتی ہوں آپ ڈیلی اپنی ڈائٹ میں 1 گلاس، چاہے آپ بیمار ہیں، چاہے آپ نہیں ہیں، چاہے آپ بچے ہیں، جوان ہیں، بوڑھے ہیں، کسی ایج میں بھی ہیں، آپ گاجر کا جوس اپنے ڈائٹ میں شامل کریں، روزانہ 1 گلاس
फ्रेश आपको कैरेट जूस पीना है, उसमें बेशुमार फ़ायदे हैं, हर फ़ायदा हम आपको बताते चले आ रहे हैं और अभी भी बताएंगे। अभी आपने क्या करना है कि गाजर का आपको 185 ग्राम अगर आप जूस ले लें और चुकंदर का जूस 150 ग्राम आप या मिलीग्राम ले लें या आप उसको ओंस में भी ले सकते हैं। 2 ओंस आप गाजर का जूस ले लें और 1 ओंस आप जो है वो चुकंदर का जूस ले लें। अगर आप इनको मिलाकर पिएंगे तो फिर आपका हेडेक जो है माइग्रेन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। प्याज भी हमेशा हर बीमारी में हम ज़रूर लेकर आते हैं कि प्याज से आपको क्या फ़ायदा हासिल करना है। हर तरह के सर का दर्द किसी भी किस्म का, चाहे माइग्रेन है या कोई सा भी सर का दर्द है, लू लग जाती है आपको, कितनी गर्मी पाकिस्तान में हो रही है और डिफरेंट शहरों में दुनिया भर में बेइंतहा गर्मी है, 40 डिग्री तक जा रहा है। कराची जैसे शहर में जो कभी मैंने नहीं देखा वहाँ तक जा रहा है। अगर आपको लू लग रही है, गर्मी लग रही है, प्याज बेइंतहा फ़ायदेमंद है। उसके लिए क्या करना है, सर में दर्द के लिए, माइग्रेन के लिए, कि प्याज को आप पीस लें और पीसने के बाद अपने पाँवों के तलुओं पर उससे मसाज करें। उससे आपका माइग्रेन जो है वो बिल्कुल ठीक होता रहेगा। कोशिश करें कि हफ्ते में 2-3 दफ़ा ये काम ज़रूर करें। और प्याज को अगर आप काटेंगे और उसको सूंघेंगे, कहते हैं जनाब आपको नज़ला हो रहा है बहुत ज़्यादा, तब भी आप ये काम कर सकते हैं। प्याज को काट के इसका जो फ्रेश जूस आता है आप उसको स्मेल करें। इसी तरह सर के दर्द, माइग्रेन का आपको अटैक हुआ है, आपने फ़ौरन प्याज को काटना है और उसको आपने स्मेल करना है, उससे आपका सर जो है वो सर का दर्द जाता रहेगा। आगे बढ़ते हैं, अगली चीज़ बताते हैं, सौंफ। जनाब 1 चमचा सौंफ आपने क्या करनी है। सौंफ के भी बेशुमार फ़ायदे हैं, कभी ज़िंदगी रही, आगे फिर शेयर करेंगे। लेकिन अभी हेडेक की बात हो रही है, माइग्रेन की बात हो रही है, सर के दर्द की बात हो रही है। आपने क्या करना है कि रोज़ाना ये इस्तेमाल करना है। 1 चमचा सौंफ आप चबा चबा के खाएंगे तो आपका सर का दर्द जो है वो ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद माइग्रेन उन लोगों के लिए कि जिनका सूरज जब तुलू होता है, निकलता है, तब से जिनका शुरू होता है माइग्रेन, वो क्या करें, थोड़ा सा मुश्किल तो है। अगर आप फजर के लिए उठते हैं, सूरज निकलने से पहले आपको ये करना है कि आपने अंगूर का, ग्रेप्स का रस, अंगूर का जूस आपने पीना है। कितना ही पुराना क्यों ना आपका माइग्रेन हो, ख़त्म हो जाएगा। रोज़ाना फ्रेश आप अंगूर का जूस पिएं, आपका माइग्रेन का दर्द जो है वो ठीक हो जाएगा। उसके बाद आपने सुबह सवेरे फिर एक और काम करना है। अगर आप जूसर नहीं है, वैसे तो मैं सबको रिकमेंड करूंगी कि अपने घर में एक जूसर ज़रूर ख़रीदें और फ्रेश फलों का फ्रेश जूस जो है वो उसी वक्त निकाल के पिए। डिब्बे के जूस को जो है वो मत यूज़ किया करें, फ्रेश जूस पिया करें। आपकी स्किन, आपकी तबीयत बहुत अच्छी रहेगी, बहुत सी बीमारियों में आपको लड़ने की ताकत मिलेगी। जल्दी से आगे बढ़ूँ, ब्रेक का वक्त भी हो रहा है। जनाब दूध किस तरह से फ़ायदा पहुँचाता है माइग्रेन में। सुबह सवेरे आपने सूरज तुलू होने से पहले आपने क्या करना है, दूध के साथ जो है गरम गरम जलेबी खानी है। मतलब जो दूध जलेबी हम अक्सर सहरी में खाते हैं, दूध जलेबी आपने खाना है गरम गरम। उससे भी आपका माइग्रेन बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, बल्कि ख़त्म हो जाएगा। अगर आप कोशिश ये करें कि लगातार कम अज़ कम महीना ये खा लें तो फिर आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। शुगर के पेशेंट से मैं कहूँगी वो जलेबी ना खाएं, उनके लिए हम बाद में बताएंगे। इसी तरह दही बेइंतहा फ़ायदेमंद है। आपने सुबह यही करना है, नहार मुँह नहीं बल्कि सूरज के तुलू होने से पहले आपने दही और चावल खाना है, चीनी के साथ। दही, चीनी, चावल अगर आप खाएंगे तो वो भी आपके माइग्रेन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये 3 ऐसी चीज़ें, अंगूर का रस बताया, दूध आपको बताया जलेबी के साथ, और दही और चावल, ये 3 ऐसी चीज़ें हैं जो आपको सूरज तुलू होने से पहले खानी है। अगर ये आप खाएंगे तो फिर आप देखिएगा आप माइग्रेन को भूल जाएंगे, अपने सर के दर्द को भूल जाएंगे और हशाश बशाश और सेहतमंद रहेंगे। ये थी आज की फ़ायदे की बात। और जनाब अब वक्त हुआ जाता है मुंशी भाई ब्रेक का। तो ये तो थी फ़ायदे की बात। नाज़रीन हम चलते हैं एक ब्रेक की तरफ, वो ब्रेक से वापस आएंगे तो आज का हमारा टॉपिक होगा पसंद की शादी, जिस भी नंबर आपकी स्क्रीन पर आ रहे होंगे आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं और अपनी राय दे सकते हैं। चलते हैं एक ब्रेक की तरफ।